बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सरदार अवैस अशरफ खान आपसे मुखातिब हूँ। आप फेसबुक और यूट्यूब देख रहे हैं। नमाज फ़जर के बाद का टाइम है ये, और मेरे अक़ब में मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये मदीना मुनव्वरा है, और मस्जिद नबी के अंदर एक नमाज जब आप पढ़ते हैं तो मुफस्सिरीन के मुताबिक जब आप अहादीस के मुताला करें, जब आप तफसीर का मुताला करें, तो आपको ये लगता है कि आपने हज़ारों नमाज़ें पढ़ी। यानी बाहर की मस्जिद के अंदर नमाज़ पढ़ना और मस्जिद नबी की नमाज़ अदा करना, उसके अंदर हज़ारों नमाज़ों का फ़र्क हो जाता है। अगर आप मस्जिद नबी के अंदर एक नमाज़ अदा करते हैं तो आपको हज़ारों नमाज का सवाब मिलता है। तो हम गुज़श्ता 3 दिनों से, एक आज का दिन हो गया, एक कल का दिन हो गया, एक परसों का दिन हो गया, ये आज तीसरा दिन है कि हम यहाँ पे मस्जिद नबी में मौजूद हैं, और हम नमाज़ें भी अदा कर रहे हैं, तिलावत भी कर रहे हैं, और मनाजात और दुआएं भी कर रहे हैं। तो पाकिस्तान के अंदर और दीगर ममालिक, मुसलमान ममालिक में से जहाँ से लोग उम्रा के लिए यहाँ पे मक्का मुकर्रमा तशरीफ़ लाए, और उम्रा की अदायगी के बाद लोग मदीना मुनव्वरा में आए। और मदीना मुनव्वरा एक ऐसा मकाम है कि जब हम वहाँ पे मक्कातुल मुकर्रमा में थे तो ये आखिरी रमज़ान की बात है कि जब हमने उम्रा किया, फिर दूसरा किया, उसके बाद 3 तवाफ़ मैंने किए। जब वो मुकम्मल किया तो उसके बाद जो हालत थी मेरी वो ये थी कि हलक खुश्क था, और लग ये रहा था कि जो कलेजा है वो मुंह की तरफ आ रहा। इतनी सख्त शिद्दत से निढाल था, चूँकि मैंने नमाज फ़जर अदा करने के बाद आखिरी रमज़ान को मैंने 3 तवाफ़ किए, और 3 तवाफ़ करने के बाद मेरी हालत ये हो चुकी, तकरीबन मैक्सिमम जो मेरा टाइम लगा था एक तवाफ़ के ऊपर वो 1 घंटा लगा था, 1 घंटे से अबव का टाइम था। और 1 घंटा एक तवाफ़ पे और 3 तवाफ़ के ऊपर मैंने 3 घंटे जब सर्फ हुए हरम शरीफ के सामने। हिसाबुहुम फ़ी गफ़लतिन मुअरिज़ून, ये 17वां सिपारा था जिसकी मैं तिलावत, अब ये तीसरा कुरान पाक था जो मेरा तसलसल से इस रमज़ान की तरफ में मुकम्मल करने जा रहा था। तो मेरे ज़हन में एक पूरा एक रिवाइवल चल रहा था, और एक ऐसी डॉक्यूमेंट्री चल रही थी कि जो नाकाबिले बयान है। यानी कि मैं उस बात को या उस कैफियत को मैं अल्फाज में बयान नहीं कर सकता। तो मेरा जो कि चल रहा था कि 27वीं शब अल्लाह करीम ने मुझे नसीब फरमाई, और मैं मक्कातुल मुकर्रमा में आया और मैंने उम्रा किया। मैंने अपने वालिद साहब की तरफ से उम्रा किया, वो भी यहाँ पे तशरीफ़ ला चुके थे, और उनकी ख्वाहिश थी कि वो हज भी करें, लेकिन उनका हज नहीं हो सका। उससे पहले ही वो फौत हो गए और रब को प्यारे हो गए। उससे पहले जो है वो उन्होंने उम्रा किया, और ये वो दरो-दीवार हैं जहाँ पे मेरे वालिद साहब आए, और आज मैं हूँ उनकी जगह पे। तो उन्होंने मुझे एक यहाँ से मदीना मुनव्वरा से और मक्का से कुछ रुमाल और चीज़ें जो हाजी हज़रात लेके जाते हैं, खजूरें, तो वो लेके गए। तो आज वो रुमाल मैंने ईद वाले दिन उसको बांधा और अपने सर पे, तो वो दोबारा वो रुमाल एक दफ़ा फिर मदीने की गलियों में आया जहाँ से वो गया था। तो हुआ ये कि मैंने, क्योंकि कहते हैं कि तफासिर हमें ये बताती हैं कि जो 27 का उम्रा है वो हज कहलाता है। तो हमें अल्हम्दुलिल्लाह हज का वो एक मंज़र मिला, और 2 से 3 करोड़ लोग जो कि पूरी दुनिया के अंदर मुस्लिम उम्मा है, उनमें से वो तशरीफ़ लाए, और काबा की रश और उसके अंदर इस कदर लोगों का इकट्ठा होना एक अजीब और दिल फ़रेब नज़ारा था। खैर बहरहाल वो इबादत मुकम्मल करने के बाद जब मैं वहाँ से काबा से जब मैं बाहर निकला, तो मेरी ख्वाहिश ये थी कि मैं वहाँ पे काबा के सामने बैठ के, जिस तरह हम लोग मैंने नवाफिल अदा की और लोग भी करते हैं, तो मेरी ख्वाहिश ये थी कि मैं कुरान करीम की तिलावत भी करूँ। तो मैं जब 17वां सिपारा मैंने तिलावत शुरू की, तो उसके बाद एक और अजीब मंज़र यह है कि सूरह हज जो थी उसके आगे एक तिलावत के बाद जो थी तो सूरह हज थी। तो सूरह हज की जब वो तिलावत आई, तो वो पूरा मोमेंटम जो था वो हज का, वो मुझे लगा, और मुझे अल्लाह ने ये खुशखबरी दी कि यार वाकई हम हज की तरफ जा रहे हैं, और ये एक हज है, और ये जो हो रहा है ये इसका सवाब हज जितना है और इससे भी बड़ा है। तो खैर रमज़ान में भी ये हुआ, तो वो पूरा एक डॉक्यूमेंट्री चली। उसके बाद मैं जब वहाँ से बाहर निकला, तो मैंने आपको बताया कि मैंने अपने सर के ऊपर आब ज़मज़म ठंडा ठार डाला, और मैंने उससे कुल्ली भी की, लेकिन मेरा हल्क जो इतना ज़्यादा खुश्क हो चुका था कि मैं कह रहा था, मेरे साथ जो राशिद थे उनकी भी पोजीशन बहुत ज़्यादा वो वीक थी, लेकिन ये है कि वो फिर वो मेरा हौसला बढ़ाते रहे, और एक करीब ये था कि मतलब बहुत ज़्यादा तंग हो चुकी थी तबीयत। लेकिन ये है कि वो एक आजमाइश की घड़ी थी, और कहा ये भी पैगाम दिया जा रहा था कि ये जो आपका उम्रा है, ये जो इबादत है, ये आपकी कबूल होने जा रही है। तो अल्लाह करीम ने उस तकलीफ़ और आजमाइश में डाला। फिर जब हम अड्डे की तरफ आए, बस अड्डे की तरफ, वहाँ पर हमने गाड़ी ढूंढने के लिए, तो
مطلب ظہر کی نماز کا ٹائم ہو چکا تھا، باہر ہی ہم نے وہاں پہ جو مسجد جن ہے اس کے سین کے اندر جو کعبہ رخ صفیں بچھائی جاتی ہیں وہاں پہ ہم نے وضو کر کے نماز ظہر ادا کی۔ نماز ظہر ادا کرنے کے بعد اس دن اتنی گرمی تھی کہ لو چل رہی تھی۔ خیر ہم نے گاڑی ڈھونڈی، ہمیں نہیں ملی۔ ہمیں یہ بتایا گیا کہ یار آپ کو گاڑی مدینہ منورہ کی گاڑی لینے کے لیے آپ کو کم و بیش 1.5 کلومیٹر سے 2 کلومیٹر کا رستہ سرنگ کے اس طرف پار کرنا پڑے گا اور آپ کو وہ گاڑی ملے گی۔ اور میں نے اور راشد نے وہ سامان اٹھایا اور جو حالت تھی وہ ایسی تھی کہ ناقابل بیان ہے۔ آپ یقین مانیں گے کہ دھوپ اتنی زیادہ گرم تھی کہ ناقابل برداشت تھی اور ہمارے پاؤں سے سیک نکل رہا تھا، اور جو چپل ہم نے پہنی ہوئی تھی اس کے بیچ میں سے سیک اس طرح اوپر آ رہا تھا، اس طرح تپش اوپر آ رہی تھی جیسے ایک بہت بڑی حدت اور شدت کی گرمی تھی۔ خیر بس کے پاس پہنچے تو ہم نے یہ نہیں سوچا ہے کہ یار یہ بس کدھر جائے گی، کیا ہوگا۔ پر جب ہم بیٹھے بس کا جو اے سی تھا، جب اس پہ وہ ہم نے رام چونکہ باندھا ہوا تھا ہم نے نہیں اتارا، تو اسی رام کی حالت کے اندر یقین مانے بس کے اندر جو سرور اور جو آیا، جو نیند آئی، وہ پھر پتہ ہی نہیں چلا۔ لیکن جب جسم ٹوٹ رہا تھا، لیکن جب ہم مدینے کی حدود کے اندر داخل ہوئے، ناظرین کرام یہ بڑی کام کی بات ہے، اور یہی وہ ٹرننگ مومنٹ ہے کہ جس نے ہمیں بالکل ایک ہماری دنیا ہی بدل کے رکھ دی کہ جب ہم یہاں پہ پہنچے تو مدینہ منورہ میں، تو ایک عجیب سی اطمینان ہمارے چہروں کے اوپر، ہمارے جسم بالکل سافٹ ہو گئے اور زبردست ہو گئے۔ اور یہاں پہ پہنچنے کے بعد اس کے بعد ہم نے اپنی جو یہاں سے عبادات کا سلسلہ شروع کیا۔ میں آپ کو چند مقامات کی جو زیارتیں ہیں وہ بھی اگلی ویڈیوز میں دکھاؤں گا کہ یار یہاں پہ جو مدینہ منورہ ہے اس کے اندر کون کون سی اور جگہیں ہیں جہاں پہ حاجی حضرات جو ہیں ان کو جانا چاہیے، یا جو لوگ وہاں سے آتے ہیں۔ یہاں پہ ایک بات میں آپ کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جو لوگ یہاں سے بہت جلدی کرتے ہیں، یعنی آج عید ہے تو لوگ رخت سفر باندھ کے واپس جا رہے ہیں، کوئی پاکستان جا رہے ہیں، کوئی انڈیا جا رہے ہیں، کوئی بنگلہ دیش جا رہے ہیں، کوئی ملیشیا جا رہے ہیں، کوئی انڈونیشیا جا رہے ہیں، کہاں جا رہے ہیں۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ اگر آپ عمرے کی نیت سے یہاں پہ آ رہے ہیں تو آپ ان تمام جگہوں پہ جائیں جہاں آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف وابستہ تھی۔ آپ احد میں جائیں، آپ خندق میں جائیں، آپ مسجد قبلہ تین میں جائیں، مسجد قباء میں جائیں، اور یعنی آپ کو جہاں جن جن گلیوں اور جن جن پہاڑوں سے آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں اور نالین مبارک نے چھوا ان ایریوں کو، تو آپ کو جانا چاہیے۔ یہ ایک حسرت ہے ایک امتی کی، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو روضہ یہاں پہ موجود ہے، وہاں پہ جانے کے بعد ایک کیفیت ہی اور ہو جاتی ہے۔ لوگ اس روضے کے بعد جانے کے بعد پتہ نہیں بھول جاتے ہیں چیزیں، پھر جا کے کہ آپ کا جو کردار ہے وہ بھی ہمیں اپنی زندگیوں کے اندر لانا ہے۔ اور اس کے بعد اہم ترین چیز یہ ہے کہ آج کے ڈے میں نماز عید کا پہلا دن، دوسرا دن اور تیسرا دن ریاض الجنہ جو ہے وہ بند ہے، اور اسی طرح وہ جہاں پہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بہت ساری اور قیمتی اشیاء جو ہیں جو اس ایک عجائب گھر میں رکھی گئی ہیں، ایک ایسے قیمتی خانے میں رکھی گئی ہیں، وہ محفوظ کی گئی ہیں، وہ بھی بند ہے، اس کی بھی نمائش نہیں ہے، تو وہ 3 دن بعد کھلے گا۔ تو ہم نے یہ ارادہ کیا ہے کہ ہم 3 دن یہی رہیں گے، اور جب تک ریاض الجنہ نہیں کھلتا ہم وہاں پہ نوافل ادائیگی کرنے سے پہلے، یعنی نوافل کی ادائیگی کے بعد ہم وہاں پہ نوافل کی ادائیگی بھی کریں گے، ہم ریاض الجنہ کو دیکھیں گے، ہم دیگر اور بھی ساری چیزوں کو دیکھنے کے بعد پھر انشاءاللہ ہم رخ، جب ہماری تشنگی مکمل طور پہ ختم ہو جائے گی، ہم انشاءاللہ پھر واپس دبئی کا رخ کریں گے، اور پھر اس کے بعد اگلی منزل ہماری دیکھتے ہیں کہ کون سی ہوتی ہے۔ بہرحال اب تک کے لیے جو چیزیں ہم آپ کو بتا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ یہ مدینہ منورہ ہے، یہ مدینہ منورہ کی گلیاں ہیں، اور آپ یقین مانیں آپ امیجن نہیں کر سکتے ہیں کہ لوگ یہاں پہ چاکلیٹس، مٹھائیاں اور پتہ نہیں کیا کھجوریں، کیا کیا چیزیں قیمتی بانٹ رہے ہوتے ہیں، اور کوئی ویڈیو یہاں پہ نہیں بن رہی ہوتی۔ پاکستان میں اور یہ دیگر کسی جگہ پہ آپ چلے جائیں تو ایک چیز دینے پہ ہزاروں فوٹویں اور ویڈیوز ہوتی ہیں، لیکن یہاں پہ جب بانٹا جاتا ہے تو آپ یقین مانیں لوگوں کے دل جیت لیے جاتے ہیں، اور ایسا ہوتا ہے کہ آپ یقین مانیں کہ بس بندے کا ایک عجیب سا منظر ہوتا ہے۔ خیر آپ ہمارے ساتھ رہیے، میں آپ کو مزید چیزیں بھی دکھاؤں گا۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی و ناصر۔